Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Ninth class students of General Science, I hope all of you are doing great by the grace of Allah. Welcome to another lesson of our chapter 6, and today we'll be talking about dairy products, poultry products and also fisheries. इन सब के बारे में वन बाय वन बात करते हैं. तो सबसे पहले वी हैव डेयरी प्रोडक्ट्स. अपने प्रीवियस लेक्चर में भी हमने डेयरी प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ा था. डेयरी मीन्स एनी प्रोडक्ट विच इज़ मेड ऑफ मिल्क और इट कंटेन्स मिल्क इन इट. सो डेयरी प्रोडक्ट्स हमारे पास वो सारे प्रोडक्ट्स होंगे जिनके अंदर मिल्क होगा, जिसमें सबसे पहले हमारे पास चीज़ हो सकती है, हमारे पास जिसको हम घी कहते हैं वो हो सकता है, बटर है, और इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं ये हमारे पास डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं. अगर इन प्रोडक्ट्स की बात हम पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो पाकिस्तान के अंदर ये डेयरी प्रोडक्ट्स हमें सफिशेंट क्वांटिटी में मिलते हैं, विच मीन्स दे आर फॉर्म्ड और प्रोड्यूस्ड इन अ लार्ज अमाउंट विच इज़ इनफ फॉर द नीड्स ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान. यानी लोगों की जो नीड्स हैं, ज़रूरियात हैं, उनके लिए उनके मुताबिक काफ़ी तादाद में मिल्क एंड बटर इस तरह की चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं पाकिस्तान में, जो कि हमें कहाँ से मिलती हैं, डेयरी फार्म से मिल जाती हैं ये चीज़ें. लेकिन यहाँ पर एक इशू जो रेज होता है विद द प्रोडक्शन ऑफ दीज डेयरी प्रोडक्ट्स, दैट is that these bulks of milk and butter are not processed and packed properly. यानी कि ये जो प्रोड्यूस होते हैं नेचुरली यहाँ पे डेयरी फार्म्स में मिल्क एंड बटर, a large quantity of them, bulk means a large quantity of them is not processed and packed properly. उनको प्रॉपर तरीके से उनकी क्लीनिंग नहीं होती, उनकी प्योरीफिकेशन नहीं होती, यानी वो प्रोसेस सही से नहीं होते, एंड ऑल्सो दे आर नॉट पैक्ड प्रॉपरली. तो इन दो वजूहात की बिना पर जो उनकी क्वालिटी होती है दैट इज़ कॉम्प्रोमाइज्ड, और वी कैन से दैट देयर क्वालिटी इज़ डिक्रीज्ड, और दे आर नॉट अवेलेबल इन द बेस्ट क्वालिटी पॉसिबल. तो अब इस प्रॉब्लम, इस इशू को सॉल्व करने के लिए हम क्या करें? इसके लिए ज़रूरत है एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी टू इम्प्रूव द स्टैंडर्ड्स ऑफ डेयरी प्रोडक्ट्स. यानी कि हम कुछ इस तरह की कैरेक्टरिस्टिक्स इंट्रोड्यूस करवाएं अपने डेयरी प्रोडक्ट्स के अंदर. उनके अंदर मे बी कोई इस तरह का एडिटिव्स हमें डालने पड़े, इस तरह की चीज़ें उनमें ऐड करनी पड़े जो उनको प्योरीफाई कर दें, उनकी क्वालिटी को बेहतर कर दें, उनकी प्रोसेसिंग के का जो काम है उसको आसान कर दें और ज़्यादा एफिशिएंट कर दें. तो बायोटेक्नोलॉजी की मदद से हमें इस तरह की कुछ टेक्निक्स को अप्लाई करने की ज़रूरत है अपने डेयरी फार्म्स के अंदर, सो दैट द स्टैंडर्ड और द क्वालिटी ऑफ आवर डेयरी प्रोडक्ट कैन इम्प्रूव एंड वी कैन यूज़ देम विदाउट एनी worries or problems about their quality. These was the entire concept about dairy products. Next हमारे पास आते हैं पोल्ट्री प्रोडक्ट्स. पोल्ट्री प्रोडक्ट्स हमारे पास वो प्रोडक्ट्स हैं जो हमें अपने पोल्ट्री फार्म से मिलते हैं. हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में पोल्ट्री फार्म्स के बारे में डिटेल में देखा था. पोल्ट्री फार्म्स वो होते हैं जहाँ पे चिकन को रखा जाता है और फिर उनसे एग्स को भी ऑब्टेन करते हैं और हम चिकन मीट को भी ऑब्टेन करते हैं. तो जो हमें मीट मिल रहा है और जो एग्स मिल रहे हैं चिकन फार्म्स के अंदर से, ये हमारे लिए, हमारी जो एक बैलेंस डाइट है उसके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है. हमने प्रीवियस लेक्चर में भी बात की थी. वाई they are important? because they are protein rich food. उनके अंदर प्रोटीन की क्वांटिटी ज़्यादा होती है जो हमें मीट और एग से मिलती है. और प्रोटीन के बारे में हम अपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ चुके हैं दैट इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट component of food. In fact, it is the second most important component of food that the human body or different living beings require for their well-being. उनको अपनी सेहत को परफेक्ट कंडीशन में रखने के लिए प्रोटीन्स की अच्छी क्वांटिटी की ज़रूरत होती है. तो वो हमें कहाँ से मिल सकते हैं? पोल्ट्री फार्म से या पोल्ट्री प्रोडक्ट से. लेकिन इन पोल्ट्री प्रोडक्ट्स के अंदर भी हम लोगों को मज़ीद कुछ एडवांसमेंट्स करने की ज़रूरत है. इनके अंदर मज़ीद कुछ बेहतरी लाने की ज़रूरत है. और वो कैसे हो सकती है? बाय डेवलपमेंट ऑफ पोल्ट्री फार्मिंग ऑन साइंटिफिक लाइन्स वी कैन इंक्रीज़ प्रोडक्शन ऑफ फूड.
یعنی کہ اپنے پولٹری فارمز کے اندر ہم سائنٹیفک کچھ ٹیکنیکس اگر اپلائی کر دیں جس کے ذریعے سے ہمارے پاس جو میٹ کی کوالٹی ہے اور جو ہمارے پاس ایگز آ رہے ہیں ان کی پروڈکشن نہ صرف یہ کہ نمبر ان کا انکریز ہوگا بلکہ ان کی کوالٹی بھی بہتر ہو جائے گی. تو ہم لوگوں کو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ وی نیڈ ٹو ڈیولپ پولٹری فارمز آن سائنٹیفک لائنس. اس طرح سے ہمارے پاس جو پولٹری پروڈکٹس ہیں ان کی کوالٹی اینڈ کوانٹٹی دونوں انکریز ہو سکتی ہے. لاسٹلی لیٹس ٹاک اباؤٹ فشریز. فشریز جو ہے وہ ایسی فیلڈ ہے یا ایسا محکمہ ہے جس کے اندر نام سے پتہ چل رہا ہے جس میں فش کو کیپچر کیا جاتا ہے اور ان کو سیل کیا جاتا ہے. فش جو ہے اس کا میٹ بھی بہت امپورٹنٹ سورس ہے نیوٹرینٹس کا. فش کے جو میٹ ہے دیٹ از آلسو اے گڈ سورس آف پروٹینز اینڈ آلسو فیٹس. اٹس اے سورس آف ہائیلی نیوٹرینٹ ڈائٹ, یعنی پروٹینز اور فیٹس دونوں جو ہے وہ امپورٹنٹ نیوٹرینٹس ہیں ہمارے فوڈ کے. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فش جو ہے وہ ایک امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے, امپورٹنٹ نیوٹرینٹ ہے ہم لوگوں کی ڈائٹ کا یا وہ فوڈ جو ہم کھاتے ہیں اس کا. لیکن اور یہ فش جو ہے یہ ہمیں کہاں پہ ملتی ہے؟ وی کین فائنڈ دم ان ریورز, لیکس اینڈ اوشنس. اوشنس آبویس بات ہے سب سے بڑے ہوتے ہیں تو ہمیں سب سے زیادہ کوانٹٹی یہاں سے مل سکتی ہے, یہاں پر اویلیبل ہو سکتی ہے. اگر ہم کچھ لوکل ویرائٹیز کی بات کر لیں جو ہمیں پاکستان کے اندر نظر آتی ہیں تو ہمارے پاس کچھ ایگزامپلس ہیں: رہو, تھلا اینڈ ٹراؤٹ. These are the examples of some freshwater fish which can be found in Pakistan. These fish are captured by the fishermen and then they are sold. They are even exported. اب اس محکمے یا اس کام کو, فشریز کے کام کو بہتر بنانے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس کو بھی مزید امپروو کرنے کے لیے ہم ماڈرن ٹیکنیکس کو اپلائی کر سکتے ہیں. These techniques are called aquaculture techniques. Aquaculture means, aqua means water and culture means performance or working. تو ہم کس طرح کی ٹیکنیکس اپلائی کریں گے جو کہ پانی کے اندر ہم یوز کر سکتے ہیں. اگر پانی کے اندر ماڈرن ٹیکنیکس کو ہم استعمال کریں تو ہم فش کی پروڈکشن کا نمبر جو ہے بہت زیادہ انکریز کر سکتے ہیں. اس کی ایگزامپل ہم کچھ اس طرح سے لے لیں کہ اگر ہم فش کے لیے کچھ اس طرح کا فوڈ پریپیئر کر لیں, ماڈرن اپنی سائنٹیفک نالج کو یوز کرتے ہوئے کچھ اس طرح کا فوڈ استعمال کر لیں جس کی وجہ سے ان کا نمبر ایک تو انکریز ہو یا وہ ایک جگہ پہ زیادہ نمبر میں ایکیومولیٹ ہو جائیں, اکٹھی ہو جائیں, تو اس طرح سے ہم جو فش کیپچر کریں گے ان کا نمبر انکریز ہوگا, ان کی پروڈکشن انکریز ہوگی اور اس سے ہم زیادہ سے زیادہ بینیفٹ حاصل کر پائیں گے. سو دس واز دا انٹائر knowledge about information about dairy products, poultry products and fisheries. آئی ہوپ کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. یہ جو تینوں ٹاپکس ہیں آپ کے یہ امپورٹنٹ لانگ کویشچنز ہیں. ان میں سے کسی ایک کے اوپر بھی آپ کو نوٹ لکھنے کے لیے دیا جا سکتا ہے یا پھر کوئی سے دو کے اوپر بھی آپ کو نوٹ لکھنے کے لیے دیا جا سکتا ہے. سو آپ نے اس کو اکارڈنگلی اچھے سے پریپیئر کرنا ہے. اینڈ انشاء اللہ آئی ول سی یو ان دا نیکسٹ لیسن. اللہ حافظ.